جزاک اللہ، جناب وسیر رضا صاحب نے خوب خوب شاعری پیش کی، چھوٹے حضرت کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے۔ آئیے میں پھر مہمان شاعر کا استقبال کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے، عجیب تیور کی شاعری ہے۔ دیکھو، حسین آتے ہیں اہل عزا کے ساتھ، ملاحظہ فرمائیے، ملاحظہ فرمائیے، تیور دیکھیے گا۔ دیکھو، حسین آتے ہیں اہل عزا کے ساتھ، کہہ دو یہ جبرائیل سے جنت کھلی رہے۔ دیکھو، حسین آتے ہیں اہل عزا کے ساتھ، کہہ دو یہ جبرائیل سے جنت کھلی رہے، تو عباس چاہتے تھے کہ مل جائے ذوالفقار، عباس چاہتے تھے کہ مل جائے ذوالفقار، اور شبیر سوچتے تھے قیامت رکی رہے۔ عباس چاہتے تھے، عباس چاہتے تھے کہ مل جائے ذوالفقار، عباس چاہتے تھے کہ مل جائے ذوالفقار، شبیر سوچتے تھے قیامت رکی رہے۔ عباس چاہتے تھے کہ مل جائے ذوالفقار، شبیر سوچتے تھے قیامت رکی رہے، شبیر سوچتے تھے قیامت رکی رہے۔ آئیے میں گزارش کر رہا ہوں، سرزمین زنگی پور کی نمائندگی کرنے والا شاعر، نوجوان شاعر جناب فرمان زنگی پوری سے، کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازے۔ خوبصورت آواز، خوبصورت لب و لہجہ، جناب فرمان زنگی پوری مہمان شاعر آپ کے روبرو۔ کہہ کے نکلی کہہ کے نکلی ہے عزا خانوں سے اکثر خوشبو، کہہ کے نکلی ہے عزا خانوں سے اکثر خوشبو، کس کی خوشبو سے معطر ہے یہاں پر خوشبو، کس کی خوشبو سے معطر ہے یہاں پر خوشبو، تو کربلا ایسا چمن زار ہے دنیا میں جہاں، کربلا ایسا چمن زار ہے دنیا میں جہاں، ایک ہی پھول سے آتی ہے بہتر، کربلا ایسا چمن زار ہے دنیا میں جہاں، ایک ہی پھول سے آتی ہے بہتر خوشبو، ایک ہی پھول سے آتی ہے بہتر خوشبو۔ ایک اور بابا سے بلا نعرہ صلوات، اور یہ بھی ایک قطع حاضر کرتا ہوں، آتے آتے راستے مولا کے توفیق سو گئے، حاضر کرتا ہوں، دیکھیے گا ارے بھائی، کہ زمین پہ رہتے ہوئے مولا، یہ مولا کے بارگاہ پیش کر رہا ہوں، کہ زمین پہ رہتے ہوئے، زمین پہ رہتے ہوئے آفتاب ہوتا ہے، زمین پہ رہتے ہوئے آفتاب ہوتا ہے، علی کا چاہنے والا نواب ہوتا، زمین پہ رہتے ہوئے آفتاب ہوتا ہے، علی کا چاہنے والا نواب ہوتا ہے، علی کا چاہنے والا نواب ہوتا ہے، علی کا چاہنے والا نواب ہوتا ہے۔ اور تیسرا چوتھا مثال اترے گا، دیکھیے گا، علی کا چاہنے والا نواب ہوتا ہے، ہر ایک سوال کا، ہر ایک سوال کا دنیا جواب مانگتی ہے، ہر ایک
सवाल का दुनिया जवाब मांगती है, अली का इश्क मगर लाजवाब होता है। अली का इश्क मगर लाजवाब होता है, अली का इश्क मगर लाजवाब होता है। हर एक सवाल का दुनिया जवाब मांगती है, अली का इश्क मगर लाजवाब होता है, अली का इश्क मगर लाजवाब होता है। बाबा से बुलंद नारे से अली का चाहने वाला नवाब होता है। ए जीती जागती है बवासी बुलंद नारे सलवात करा दे जरा। मिस्रा तरह के नूरे तकी रोशन तकवे के अंजुमन में हाजिर करता एक मतला चंचर हाजिर करता हूँ मतरे खत एक बवासी बुलंद नारे सलवात। कि जैसे कोई मुसाफिर मसरूर हो वतन में, तेरे खसाजी करता हूँ। जैसे कोई मुसाफिर मसरूर हो वतन में, कि जैसे कोई मुसाफिर मसरूर हो वतन में, हम मदहा खान मौला यूं है तेरे चमन में, हम मदहा खान मौला यूं है तेरे। बाबा से बड़ा नारे सलवात। हम मदहा खान मौला यूं है तेरे चमन में, और ये शेर बतौर खास हाजिर करता हूं आपके हवाले पर देखिएगा। कि मैंने कभी पढ़ा था मौला तेरा कसीदा, कि मैंने कभी पढ़ा था मौला तेरा कसीदा, खुशबू बसी हुई है अब तक मेरे दहन, खुशबू बसी हुई है अब तक मेरे दहन में, कि मैंने कभी पढ़ा था मौला तेरा कसीदा, खुशबू बसी हुई है अब तक मेरे दहन में, खुशबू बसी हुई है। और ये बेहतर तजवीद पेश करूंगा कि आसाफे मुस्तफा के आवाज दे रहे हैं, नूरे तकी है रोशन तकवे की अंजुमन में, नूरे तकी है रोशन तकवे की अंजुमन में, नूरे तकी है रोशन तकवे की अंजुमन में। और ये बेशर हाजिर कर देता हूँ एक बवाज़े वाला नारे सलवात सारा नजरा। कि नूरे तकी है रोशन तकवे की अंजुमन में, तो चमका है नूरी नी
का जब से फलकी पे दीके इतरा न भूल बैठे शमसो कमर गगने में इतरा न भूल बैठे शमसो कमर गगने में इतरा न भूल बैठे शमसो कमर गगन में। मक्ते का शेर हाजिर करो मेरे माँ के हक में दुआ कर दी हजरात। पदरे का पेश कर रहा हूँ कि फरमान मुझी को माने दी है ग़िज़ाए ताहिर। पदरे खास हाजिर कर रहा हूँ कि फरमान फरमान मुझको माने दी है ग़िज़ाए ताहिर इस वास्ते है आई पाकीज़गी सुखन इस वास्ते है आई पाकीज़गी सुखन में इस वास्ते है आई पाकीज़गी सुखन में। एक बाबा से बड़ा नारे सलवात एक और मतलब और चंद शेर हासिल करता हूँ। मदरे खास माशाल्लाह बेदार समात है हासिल करता हूँ। एक और जीती जागती बाबा से बड़ा नारे सलवात पेशे खिदमत है। देखिए मदरे खास हाजिर करता हूँ मतलब ऐसी खिदमत है। मिदहत सदाकत ने मिदहत सदाकत ने रास्ता निकाला है। मिदहत सदाकत ने रास्ता निकाला है कि मिदहत सदाकत ने रास्ता निकाला है रास्ता निकाला है। मिदहत सदाकत ने लब पे नाम हैदर है हर तरफ उजाला है हर तरफ उजाला है हर तरफ उजाला है हर तरफ उजाला है। और ये शेर अपने मौलाई की मौला के बारगाह में अर्ज कर रहा हूं कि क्यों निकाल दूं दिल से करबला को ऐ लोगों क्यों निकाल दूं दिल से करबला को ऐ लोगों ये क्यों निकाल दूं दिल से करबला को ऐ लोगों वो मेरी मोहब्बत का मोतबर हवाला है। क्यों निकाल दूं दिल से करबला को ऐ लोगों वो मेरी मोहब्बत का मोतबर हवाला है वो मेरे हवाला है। और ये शेर मौला इधर पेश कर रहा हूँ कि सर ये हम कटा देंगे शह के वास्ते सुन लो इसलिए जहां वालों माने मुझको पाला है इसलिए जहां वालों माने मुझको पाला है। और इसे हाजिर करता हूं जल्दी से देखिएगा कि शान और शौकत की शान और शौकत की जान और दौलत की शान और शौकत की जान और दौलत की फिक्र वो नहीं करता जो हुसैन वाला। फिक्र वो नहीं करता जो हुसैन वाला है जो हुसैन वाला है। फिक्र वो नहीं करता जो हुसैन वाला है। और शेर हाजिर करता हूँ मदरे खास देखिए मैं वो हाजिर करता हूँ कि जिनके दिल में जहरा की
अहमियत नहीं होगी कि जिनके दिल में सहारा की अहमियत नहीं होगी जिनके दिल में सहारा की अहमियत नहीं होगी जान लो जहन्नम का शख्स वो निवाला है कि जान लो जहन्नम का शख्स वो निवाला है शख्स वो निवाला है। तो दास्तान मैं फरमान इस तरह सुनाता हूँ ये दास्तान मैं फरमान इस तरह सुनाता हूँ शहर करबला जैसे मेरा देखा भाला है मेरा देखा भाला है।